चिप समझते हैं, चिप कार्ड में कितना आ सकता है? वो अनलिमिटेड जीबी चिप कार्ड होगी जो लगाई जाएगी और क़यामत के मैदान में पूरा सीसीटीवी चालू होगा और सब कुछ दिखाई देगा। जब से पैदा हुए मरने तक क्या किया आपने, किस जमीन पर क्या किया, सजदा किया या ज़िना किया, चोरी किए, बगावत किए, गीबत किए, गैरों का माल खाया, गरीबों को मजलूमों को परेशान किया है, मजबूरों को सताया है कि नहीं, ये सब कुछ सामने आया हो जाएगा। हजरा मैं अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं क़यामत में एक शख्स ऐसा हाजिर होगा जो पूरी रात नवाफिल पढ़ता होगा, इबादत करता होगा और दिन भर रोजादार रहा होगा। इस तरह उसने पूरी उम्र बिताई होगी। अच्छा आदमी था कि नहीं था? अच्छा आदमी ऐसा होगा कि नहीं होगा? बोल दिया करो कभी कभी यार। ऐसा लगता है जब आप नहीं बोलते हो तो ऐसा लगता है कि आपकी समझ में नहीं आ रही बात। और ऐसा आदमी जब हाजिर होगा, अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाएगा, फरिश्तों इसे मेरे फजल से जन्नत में पहुंचा दो। और ऐसे के लिए तो ये हुक्म होना ही चाहिए, ऐसे आदमी के लिए हुक्म होना चाहिए। अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों, अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों इसे मेरे फजल से, तवज्जो की बात है, समझ लें आप, इधर देखें इधर देखें, अपने हाफिज को तो रोज देखते हैं आप, आज हमको देख लें, रोज थोड़ी आप। अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों इसे मेरे फजल से जन्नत में पहुंचा दो। बंदा मुड़ेगा, अर्ज करेगा बारी ताला अगर मुझे जन्नत में तेरे करम से जाना है तो नमाज़ें कहाँ गई? अगर जन्नत में तेरे करम से जाना है, तेरे फजल से जाना है, मेरी नमाजें कहाँ, मेरे रोजे कहाँ, मेरी तिलावत कहाँ, रातों का जगना कहाँ, वो बुराइयों से बचना कहाँ, वो मेरी नेकियां कहाँ? जब वो ये कहेगा तो रब फरमाएगा फरिश्तों इसे वापस लाओ, मीज़ान अमल कायम करो, तराजू लगाया जाएगा। रब फरमाएगा फरिश्तों इसकी रातों की इबादत एक पल्ले में रखो, इसके रोजे एक पल्ले में रखो, तिलावतें एक पल्ले में रखो, सारी रियाजतें एक पल्ले में रखो। फरिश्ते अर्ज करेंगे बारी ताला हर नेक अमल इसका एक पल्ले में रख दिया गया, अब क्या करूं? रब फरमाएगा ऐ फरिश्तों इसकी एक आंख निकालो, एक आंख निकालो और वो एक आंख दूसरे पल्ले पे रखो। और जब दूसरे पल्ले पर एक आंख रखी जाएगी मालूम सारे अमल कम पड़ जाएंगी, सारी नमाजें कम पड़ जाएंगी, सारे रोजे कम पड़ जाएंगे, एक आंख भारी पड़ जाएगी। रब फरमाएगा मेरे बंदे अगर तू मेरे फजल से जन्नत नहीं जाना चाहता तो अभी तक पूरी उम्र में जो तूने रोजे रखे, जो तूने सजदे किए, जो तूने तिलावतें की, अभी मेरी दी गई एक आंख का कर्जा न चुका सका है, दी गई एक आंख का कर्ज न चुका सका है। आपको मालूम है कितनी प्यारी प्यारी चीजें अल्लाह ने दी हैं। आपने कार देखी है, जीप देखी है, कार देखी है आपने, कार के अंदर आपने देखा होगा जब इस वक्त अभी चलेगी, जब कार चलती है रातों को तो उस कार के ऊपर धूल आती है, मिट्टी आती है, गुबार आती है, और जब गुबार आती है तो उसमें ऐसा सिस्टम फिट किया उसके मैकेनिक ने कि बटन दबाओगे तो पानी का फव्वारा जारी होता है, जारी होगा कि नहीं जारी होगा? पानी का फव्वारा जारी होगा और जैसे जारी होगा तो पूरे शीशे पे पड़ जाएगा, पड़ने के बाद फिर दूसरा बटन दबाएगा तो उसके अंदर दो डंडियां होती हैं, वाइपर जिसे बोलते हैं, वाइपर चलेगा और पूरे शीशे को साफो साफ कर देगा। होता है ऐसा कि नहीं होता? अब आप बताओ इन साइंसदानों ने जो कुछ बनाया है, अगर आपको अपनी कार की हेडलाइट साफ करनी है, एक शीशा साफ करना है तो फिर आपको दो बटन दबाने की जरूरत पड़ेगी और वो बटन कब चलेंगे? जब गाड़ी में पेट्रोल या डीजल पड़ा होगा, गाड़ी का इंजन चालू होगा। मगर खुदा ने हमें जो आते अता की है, जब इनके शीशों पर कोई धूल आती है, कोई गर्दो गुबार आता है तो किसी बटन को दबाने की जरूरत नहीं होती, कोई बटन दबाने की जरूरत नहीं होती, पानी का फव्वारा जारी होता है और वाइपर चलना शुरू हो जाते हैं, आंख अंदर में साफ हो जाती है। तो की आला रबी उम्मतों का सिवान बताओ अपने रब की कौन सी नेमत को अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? अगर गिनाई जाए तो रातें बीत जाएं, जिंदगी बीत जाए, उसकी नेमतें न गिनी जाएं। बेशुमार कीमती चीजें हमें अल्लाह ने अता की हैं, मगर खुदा के बंदो अपने रब, ये इतनी बातें मैंने आपसे इसलिए की कि आप अपने रब को पहचानो जिसने तुम्हें इतना अच्छा बनाया, वरना मट्टी से बनाए गए थे मट्टी की तरह होते, गंदगी से बनाए गए थे गंदगी की तरह होते, मगर नहीं, उसने गंदगियों से निकाल कर इतना खूबसूरत आपको बनाया कि कसम खा के फरमाता है कि हमने तुम्हें सबसे बेहतरीन बनाया है। उसे उसकी कुदरत से पहचानो। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूँ। एक शायर है जो अपने रब की पहचान बताता है चंद मिसरों के अंदर।
گفتگو میری لگ بھگ ختم ہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. آپ نے پہچانا کہ نہیں پہچانا اپنے رب کو؟ اپنے رب کو پہچانتے کہ نہیں پہچانتے؟ پہچان رہے ہیں ہم لوگ؟ کیسے پہچانتے ہیں؟ ہم اس لیے پہچانتے ہیں کائنات کا نظام یہ جو چل رہا ہے اگر رب نہ ہوتا تو نہیں چلتا. کسی کے بس میں تھا کہ کوئی چلا سکتا تھا اسے؟ سورج اور کتنا نظام اس نے بنایا کیسا ہے. سورج پورب سے نکلتا ہے پچھم میں ڈوبتا ہے اور جب سے دنیا قائم ہوئی ایسا ہی نظام ہے, بدلا نہیں ابھی تک. چاند پچھم سے نکلتا ہے ہمیشہ وہیں سے نکلتا ہے, نظام بدلا ہی نہیں ہے. آپ کو پتا ہے اگر کوئی اور ہوتا, اگر رب نہ ہوتا, لوگ اپنے آپ بنتے ہوتے تو عورتوں کو داڑھی آ جاتی تو کیسا لگتا, مونچھ آ جاتی تو کیسا لگتا. آپ کو بتائیں مردوں کے سینگ جماتے تو کیسا لگتا. نہیں, اس کے نظام نے اتنا بہترین نظام بنایا اور اس نے اپنے نظام سے ایسا بہترین کائنات بنائی ہے. اس کا ہر چیز جو جہاں ہے وہی بے مثال ہے, جو چیز ہے وہی بے مثال ہے. جس شے کو آپ چاہو, اپنے رب کی پہچان کرنا چاہو, اپنے آپ کو دیکھو رب کو پہچانو, زمین کو دیکھو رب کو پہچانو, آسمان کو دیکھو رب کو پہچانو, کائنات کی کسی چیز پہ نظر ڈالو رب کی یاد آ جاتی ہے کیونکہ بنایا تو رب نے ہے. شاید کہتا ہے ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. سورج کے اجالوں سے, فضاؤں سے, خلا سے, چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیاء سے, بجلی کے چمکنے سے, کڑکنے کی صدا سے, پرہول سمندر سے, پراسرار گھٹا سے, مٹی کے خزانوں سے, اناجوں سے, غذا سے, برسات سے, طوفان سے, پانی سے, ہوا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے, لہرائی ہوئی باد سحر باد صبا سے, معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے, ہر رنگ کے ہر شام کے پھولوں کی قبا سے, بلبل کے چہکنے سے تو چڑیوں کی نوا سے, موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی جلا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. ایک شعر اور ہے جو مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے, شاید آپ کو بھی اچھا لگ جائے, اور آخری شعر ہے, آخری بات ہے میری. اچھا دوسرا بھی بولے گا. ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے, ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے, اوصاف براہیم سے, یوسف کی حیا سے, اور حضرت ایوب کے تسلیم و رضا سے, عیسیٰ کے تبسم سے, مسیحا کے مسیح سے, نمرود کے فرعون کے انجام بقا سے, تورات سے, انجیل سے, قرآن کی صدا سے, یاسین سے, طٰہٰ سے, مزمل سے, صفا سے, ایک نور جو نکلا تھا کبھی غار ہرا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط اس کی عطا سے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط اس کی عطا سے. کیونکہ اگر رسول اللہ نہ آتے تو ہم اللہ کو پہچانتے کیسے؟ اگر حضور نہ آتے تو ہم اللہ کو پہچانتے کیسے؟ لہٰذا میرے بھائیوں, خدا کی پہچان کرنے کے لیے, خدا سے ڈرنے کے لیے ہمیں کسی اور تقریر کی ضرورت نہیں. ہمیں صرف اپنے آپ کو دیکھیں, اپنے حالات کو دیکھیں, دنیا کے حالات پر نظر ڈالیں اور اپنے استعمال کی چیزوں پر نظر ڈالیں. خدا کا ڈر پیدا ہو جائے گا اپنے آپ. اور دھیان دیں, جو مٹی سے ہمیں اتنا حسین بنا سکتا ہے وہی مٹی کو ملا سکتا ہے. جو اتنی قدرت رکھتا ہے کہ مٹی سے اتنا حسین بنا سکتا ہے, جو رائی کا پہاڑ بنا سکتا ہے وہ پہاڑ کی رائی بھی کر سکتا ہے. جو ہمیں اتنے بہترین عہدے, اتنی بہترین کرسیاں, اتنے بہترین صوفے, اتنے بہترین رشتے دار, اتنے بہترین ماں باپ, اتنے بہترین بچے, اتنے بہترین تعلقاتی لوگ ہمیں دے سکتا ہے, وہ سب کچھ ہم سے واپس لے بھی سکتا ہے. اتنی عزت, شہرت, دولت سب کچھ دے سکتا ہے, وہ واپس لے بھی سکتا ہے. اس خوف کا جیو کہ جو رب ہمیں دیتا ہے وہ واپس لے بھی سکتا ہے, قدرت رکھتا ہے لینے کی. کل من علیہ فان, رب فرماتا ہے ہر چیز مٹ جائے گی, تم کیا چیز ہو, تم بھی مٹائے جاؤ گے. لہٰذا جب مٹنے والی دولت ہے, مٹنے والی شہرت ہے, مٹنے والی عزت ہے, مٹنے والا جسم ہے, تو پھر ہم غرور نہ کریں بلکہ کمائیں مگر سجدہ کرتے رہیں, اچھا کھائیں مگر سجدہ کرتے رہیں, مکان بنائیں مگر نماز پڑھتے رہیں, بزنس چلائیں مگر نماز پڑھتے رہیں, ترقی کریں مگر نماز پڑھتے رہیں, چناؤ لڑیں
रहे, टीचिंग करे मगर नमाज पढ़ते रहे, प्रोफेसर बने मगर नमाज पढ़ते रहे, दुनिया का कोई काम करे मगर नमाज पढ़े, गरीब रहे तो नमाज पढ़े, मकान में रहे तो नमाज पढ़े, महल में रहे तो नमाज पढ़े, पैदल चले तो नमाज पढ़े, साइकिल से चले तो नमाज पढ़े, मोटरसाइकिल से चले तो नमाज पढ़े, कार में चले तो नमाज पढ़े, बस में चले तो नमाज पढ़े, ट्रेन से चले तो नमाज पढ़े, हवाई जहाज में सफर करे तो नमाज पढ़े, हर हाल में खुदा को कभी ना भूले, वरना जहाज भी क्रैश हो जाते हैं जमीन में। ये ध्यान रहे, जहाज भी क्रैश होते हैं, लिहाजा खुदा को ना भूले। मैं जब कासा उठाता हूँ उसी के दर पे जाता हूँ, मुझे जो भी जरूरत हो उसी के दर से लाता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।